श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। जनाब कैसे हो आप सब? होप सो गाइस आप सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे एंड वी आर बैक अगेन विद द न्यू रिएक्शन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। एंड आज की वीडियो होने वाली है वाई ज्यूस कॉल मोहम्मद शाह नेम इन फ्रंट ऑफ वेस्टर्न वॉल कि यहूदी प्रोफेट मोहम्मद का नाम क्यों लेते हैं वेस्टर्न वॉल के। क्या वेस्टर्न वॉल कौन सी है? हमने यहूदियों की इतनी ज़्यादा डीप नॉलेज नहीं इकट्ठी करी है अभी। वेस्टर्न वॉल कोई है जिनके आगे वो नमाज वगैरह पढ़ते हैं या प्रे करते हैं, हम देखा है ऐसे करते हैं उनका ना। तो दूसरी बात ये कि हमने सुना है कि जहाँ तक हमें वीडियो से पता लगता है या कुछ कमेंट से हमारे कि इस्लाम और यहूदियों की कुछ लड़ाई है ना, कि यहूदी कब्जा करना चाहते हैं इस्लाम पे, कुछ ऐसा है जहाँ तक मेरे को लगता है। बाकी मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन फिर ये प्रोफेट मोहम्मद का नाम क्यों लेते हैं इस वीडियो में हमें पता लगेगा कि क्या है सच्चाई पूरी की पूरी। और हाँ, इसको देखते हैं फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। और क्या हो, हाँ इसको करते हैं प्ले फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। इस बात में कोई शक नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए नबी और रहमत बनाकर भेजा गया, क्योंकि आपका जिक्र तमाम इब्राहिमिक रिलीजन यानी तौरात और ज़बूर के अंदर आपके नाम अहमद के साथ पेशन गोई के तौर पर मौजूद है। मगर जो पादरी और रब्बी इन असल तालीमात के अंदर रदल बदल करके अपनी मर्जी और फ़ायदे का मतलब निकालते हैं, वो आज तक हिदायत से महरूम हैं। मिसाल के तौर पर यहूदियों की मिसाल ले लें, जो कि आज भी दीवार गिरिया यानी दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तबाही में बच जाने वाली दीवार को मुसलमानों के लिए खाना काबा जितना मुकद्दस जानकर इसके सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बार बार पुकारते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब यहूदी कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पैगंबर मानती है, ना रसूल और ना इनकी तालीमात पर यकीन रखती है, तो आपका नाम मुबारक बार बार इनकी मुकद्दस तरीन दीवार के सामने यूं लेने पर आखिर मजबूर क्यों है? इसे समझने के लिए आपको पहले ये जानना होगा कि ये कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर आखिर यकीन क्यों नहीं रखती। दुनिया की पहली अलामी किताब तौरात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, और यहूदी कौम दरअसल इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम और फिर उनके बेटे यहूदा की नस्ल से हैं। याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल भी था, इसीलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल भी कहते हैं। इनके एक बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें मिस्र के अंदर लोगों की हिदायत के लिए पैगंबर बनाकर भेजा गया, जबकि याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई यहूदा की नस्ल से ये नस्ल आगे बढ़ी, और इसी की निस्बत से इस कौम को यहूदी कहते हैं। ये बनी इसराइल कौम खुद को चूजन पीपल ऑफ गॉड यानी खुदा की लाडली उम्मत भी कहती है, और इन्हें इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा गरूर और तकब्बुर था कि हर एक पैगंबर इन्हीं की नस्ल से आया और क़यामत तक इन्हीं की नस्ल से आता रहेगा, और दुनिया में सिर्फ यही कौम खुदा की चहेती कौम है। और ये तकब्बुर आज तक कायम है, क्योंकि यहूदी कौम अपने अलावा बाकी लोगों को सिर्फ जानवर, गाय भैंस या चूंटियों से ज़्यादा अहमियत नहीं देती। उनके मुताबिक सिर्फ यही लोग इंसान हैं जिनके हकूक़ हैं, क्योंकि जानवरों के तो कोई हकूक़ नहीं होते। मगर इनको असल तकलीफ उस वक्त पहुंची जब इनकी शरीयत या खुदा के पैगाम के अंदर, जिसमें यहूदी उलमा ने अपनी मर्जी के मुताबिक रदल बदल करके अपने ही लोगों पर जुल्म करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के कानून बना रखे थे, अल्लाह ने इसे मनसूख करने के लिए अपने नबी और रसूल इनमें ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में भेजा। याद रखें कि पैगंबर और रसूल में फ़र्क होता है। रसूल वो होता है जो कि नई शरीयत और अल्लाह का कानून या इसकी किताब लेकर इंसानों की हिदायत के लिए मबूस होता है, और जब वो अपनी रिसालत का ऐलान करता है तो तमाम पिछली शरीयत या कानून ख़त्म हो जाते हैं, और जो कौम भी इसे ना माने उस पर अल्लाह का अजाब नाजिल होता है। रसूल कत्ल भी नहीं हो सकते, क्योंकि अल्लाह खुद इनकी हिफाजत करता है, जबकि पैगंबर सिर्फ इस रसूल की भूली हुई तालीमात को दोबारा याद करवाने और लोगों को हिदायत पर लाने के लिए आते हैं। जब ईसा अलैहिस्सलाम नई शरीयत यानी कि अंजील मुकद्दस लेकर आए, तो इसका मतलब कि तौरात जो कि टेम्पर्ड फॉर्म या रद्द बदल के साथ मौजूद थी, वो मनसूख हो गई, और अब तमाम यहूदी उलमा को अपनी कुर्सी, अपना रुतबा, शान व शौकत और माल दौलत जाता नजर आने लगा, और वो भी एक नौजवान के हाथों। लिहाजा इन्होंने साजिश करके ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटकाने की कोशिश की, मगर अल्लाह ने इन्हें जिंदा आसमानों पर उठा लिया, क्योंकि अल्लाह ने अपने रसूलों की हिफाजत का वादा किया है। और ये साजिश यहूदी उलमा ने यह की थी कि अपनी मर्जी की तावील निकाली कि तौरात के अंदर जिस मसीहा की बजाय दज्जाल का जिक्र है, वो दज्जाल दरअसल यही शख्स यानी ईसा अलैहिस्सलाम है, नाउज़ुबिल्लाह।
یہ آج سے تقریباً 2000 سال پہلے کا ٹائم ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ان لوگوں نے اللہ کے رسول کا انکار کیا تھا، تو اللہ کا عذاب ان پر یہ آیا کہ ان سے لاڈلی امت کا ٹائٹل چھین لیا گیا، انہیں دنیا میں لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ ہیکل سلیمانی پر دوسری بار حملہ ہوا تو ان کا گھر فلسطین بھی چھن گیا۔ یہ دنیا میں ایسے دربدر ہو کر رہ گئے کہ آج تک کبھی اکٹھے نہیں ہو سکے۔ اب جا کر اسرائیل میں ایک بار پھر سے دنیا بھر کے یہودیوں کو لا کر آباد کیا جا رہا ہے، تاکہ ایک بار پھر سے وہ گریٹر اسرائیل بنا کر ایک بار پھر سے اپنے کھوئے ہوئے رتبے کو اور پوری دنیا پر بادشاہت کو حاصل کر سکیں، جیسا کہ سلیمان علیہ السلام کے دور میں تھی اور جو ان کا حق بھی ہے، یعنی جانوروں اور کیڑوں مکوڑوں پر حکومت کرنا۔ اب جب اس لاڈلی امت سے اس کا غرور چھن گیا تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرب میں رسول بنا کر بھیجا، جبکہ تمام یہودی یہ سوچتے تھے کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہوں گے، کیونکہ تمام یہودی ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام اور ان کے بیٹے یہودا کی نسل سے ہیں، جبکہ تمام عرب اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں، جنہیں اللہ کے حکم پر ابراہیم علیہ السلام نے ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ مکہ کے مقام پر چھوڑ دیا تھا، جہاں پر بعد میں زمزم کے کنویں کی وجہ سے مکہ شہر آباد ہونا شروع ہوا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے تقریباً 600 سال کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عرب میں تشریف لائے اور اعلان نبوت کیا، تو ظاہر ہے کہ یہودی لوگوں نے یہ کہہ کر آپ کو ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ ہماری قوم یعنی اسحاق علیہ السلام کی نسل سے نہیں، اور دوسرا اصل شریعت تو شریعت موسیٰ ہے جو کہ صرف اور صرف ان کے پاس ہے، جبکہ اس کی دیکھا دیکھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعوذ باللہ اس قرآن کو اللہ کا پیغام کہہ کر خود سے بنایا ہے۔ مگر حق کو پہچاننے والے مواحد اللہ ہر دور کے اندر ضرور پیدا کرتا ہے، جنہوں نے اس ٹائم کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اور آمد کی پیشن گوئیوں کو پہچان کر آپ کا اقرار کیا کہ آپ ہی اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہیں، جن کا ذکر نام کے ساتھ تورات کے اندر موجود ہے، جس کا ذکر اور ان کا انتظار وہ صدیوں سے کر رہے تھے۔ تناخ ایسی آیتوں کو کہتے ہیں جن پر یہودی اور کرسچن متفق ہیں کہ بالکل یہی الفاظ تورات کے اندر بھی موجود ہیں اور انجیل میں بھی، اور یہ دونوں اللہ کے ہی الفاظ ہیں، جبکہ کرسچن انہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ یا نیو ٹیسٹمنٹ بائبل کہتے ہیں۔ کتاب مقدس میں سانگ آف سلمون میں چیپٹر 5 کی 16ویں آیت کے اندر یہ لکھا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے، وہ سب کا محمد ہے، اے یروشلم کی بیٹیوں۔ اور اسی آیت کا ورد آج بھی یہودی دیوار گریاں کے پاس کرتے نظر آتے ہیں، جو کہ ایک ہی وقت کے اندر نہ صرف یہودی بلکہ کرسچینٹی میں بھی نام کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر واضح طور پر بیان کر رہی ہے، اور یہ مبارک نام تاریخ میں اس سے پہلے کسی شخصیت کا نہیں گزرا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی واضح نشانی موجود ہونے کے باوجود یہودی ربی یا کرسچن پادری اپنے لوگوں کو اس آیت کا کیا جواب دیتے ہیں؟ دراصل یہ لوگ خود سے اس کا مطلب لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں دھوکہ دیتے ہیں، اور انہیں بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے سب سے پیار کرنے والا۔ اگر ظاہری طور پر دیکھیں تو یہ بات کافی لاجیکل بھی لگتی ہے، کیونکہ اس پوری آیات کے اندر ایک ہی بات کا مین مقصد نظر آ رہا ہے کہ وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیار ہے۔ مگر سچ یہ ہے کہ ہمیشہ عبرانی زبان کے اندر کسی بھی اہم اور ادبی شخصیت کے نام کے ساتھ ہمیشہ ام کے الفاظ لگائے جاتے ہیں، اور جب ہم ان آیات کو پڑھیں تو عبرانی زبان کے اندر یہودی خود محمد لفظ کو محمد ام کے نام سے پڑھتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے یہ خدا کے لیے الو کا لفظ استعمال کرتے ہیں، مگر عبرانی زبان کے اندر ادب کی وجہ سے اسے الو ہم پڑھتے ہیں۔ لہٰذا ثابت ہوا کہ یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لفظ پیار یا شفقت کے معنوں میں نہیں، بلکہ باقاعدہ ایک نہایت ادب والی اور محترم شخصیت کی بات کر رہا ہے، جو کہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک ہے۔ یہودی علماء جانتے تھے کہ بہت جلد ایک آخری نبی دنیا کے اندر آنے والا ہے، اور ان کی ولادت کی نشانیوں کو دیکھ کر، مثال کے طور پر آسمان میں ایک بہت بڑے روشن ستارے کو دیکھ کر وہ سمجھ گئے تھے کہ آپ کی ولادت ہو چکی ہے، مگر وہ سوچتے تھے کہ وہ نبی ہماری نسل سے ہوگا، یعنی اسحاق علیہ السلام اور پھر ان کی یہودی قوم سے۔ پھر بھی اللہ نے اس قوم کے ایسے لوگوں کو ہدایت دی جو کہ حق کو پہچان گئے، اپنی انا، خاندان اور رتبے وغیرہ سب کو قربان کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ مگر جو باقی بچ گئے انہیں اللہ نے ہدایت نہیں دی، کیونکہ نہ تو انہوں نے کوشش کی اور نہ ہی اللہ نے ان کی بدعمالیوں کی سزا ابھی تک ان پر مکمل کی ہے۔ ان لوگوں نے جو انبیاء کرام کو قتل کیا، ویسے ہی عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جھٹلایا، جس کے عذاب کا مزہ ابھی ان کو چکھنا ہے، اور ان کی یہی سزا انہیں کھینچ کر دجال کے پیچھے کھڑا کر دے گی، جسے وہ اصل مسیح سمجھ کر اس کی فوج کا حصہ ہوں گے، اور اس کے بعد حق و باطل کی آخری جنگ ہوگی، اور اللہ کا قانون ہے کہ فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، اور یہ اس دن بھی ہوگی۔
Haydır Allah. Haktır Allah. इस मुक़द्दस चट्टान से एक राह निजात पैदा होगी। यही वो जगह है जहाँ पैगंबर आखिरुज़्ज़मा तमाम अंबिया को अपनी इब्तिदा में नमाज पढ़ाएंगे और मेराज पर तशरीफ़ ले जाएंगे। यही वो जगह है जहाँ आखिरी ज़माने में उनकी नस्ल से एक मुंजी आखिरी जंग करने के बाद इब्लीस की गर्दन उड़ाएंगे और फिर तमाम मलाइका ज़मीन पर नूर अफशानी करेंगे। तो ये थी वीडियो और इसमें ये बताया गया था कि क्या क्या उन पे अजाब आया, उन्होंने क्या क्या नहीं मानते, लेकिन उनकी बुक में नाम लिखा हुआ है तो क्यों लिखा है। और जो यहूदियाँ हैं वो कुछ और डिनोट करते हैं कि इसका मतलब ये है प्यार है या समथिंग है ना, तो प्यारा है मोहम्मद का नाम। वैसे मेरे ख्याल से अरबी में प्यारा ही होता है, एक बताया भी था यार किसी ने ना, कुछ ऐसा ही है। और बस उन्होंने लगाया कि आगे इम लगाया, मोहम्मद इम करा हुआ है, तो उसका मतलब होता है कि वही रसूल को मानने वाला या पर्टिकुलर किसी का नेम होता है। तो ये था। और इन्होंने बताया कि इसमें अजाब आया था, इनके ऊपर पूरी स्टोरी बताई कि कैसे कैसे क्या था हज़रत सुलेमान के टाइम पे है ना, और इनके ऊपर अजाब आया था, अल्लाह ने अजाब दिया था कि ये इतनी प्यारी कौम होती थी लेकिन अब इनको कोई नहीं जानता और अभी दोबारा से इकट्ठे होकर दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं ना। तो क्योंकि इन्होंने कुछ ऐसा कहा कि हज़रत ईसा को दज्जाल माना था या कुछ था यार, मेरे को वो चीज़ थोड़ी सी भूल गई। तो ये बस ये वही चाहते हैं कि दज्जाल दोबारा से पैदा आए, अपने मसीहा उसी को मानते हैं दज्जाल को कि दोबारा से आए। और इन पे अजाब भी आया था, हमने इनकी वीडियो भी देखी है, वो अजाब वाली है ना कि इनके जिस्मों से स्मेल क्यों आती है। फिर वो हमने वीडियो देखी थी कि इनको गला सड़ा के वहीं फेंक दिया था, फिर दोबारा इनको एक बार जिंदा करा गया था, लेकिन इनकी बॉडी येलोइश होती है, उनके पास स्मेल आती है। ये फैक्ट है, वो हमने वीडियो देखी थी, एक रिएक्शन हमारे चैनल पे पड़ी होगी, आप भी देखना। अगर वो फैक्ट सच्ची है तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताना। और बाकी जो भी यहूदियों की वीडियोज़ होती रहेंगी तो वो हम देखते रहे। बाकी मेन मुद्दा मेरे को ये जानना है कि इनकी जंग क्यों होती है, मतलब क्यों पसंद नहीं करते हैं यहूदी इस्लाम को या मुसलमानों को। तो बाकी ये था इस वीडियो में। होप सबको रिएक्शन पसंद आया होगा गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।